हुकूमतों मुद्दत मयाद पूरा शवे दे कराची और सूबे नूर इलाकों के एडमिनिस्ट्रेटर्स लगोलू पनुमुन बाने गौर जारी दे सिंध हुकूमत बल्दियाती मशरान और नुमाइंदगान आईनी मुद्दत खात्मे दो नपस कराची हैदराबाद नवाब शाह लाड़काना सक्कर और सूबे दासी नूर खारून लपारा द एडमिनिस्ट्रेटर्स लगोलू बांधे बाकायदा गौर फिक्र शुरू करे। इस सिलसिले के मुख्तलिफ नमूना फाइनल कीगी दवेलिशी विदीचे अवलन मरहला के बाद पार्जी तो गबानी सरकारी ऑफिसर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स लगोलिशी दागे नपसबा नूर अफसरान एडमिनिस्ट्रेटर लगोल मुतालिक सलाह मशवरी की और नोटिफिकेशन बा जारी कवलिशी इम्कान दे पावलने मरहल के द कराची लपारा एडमिनिस्ट्रेटर उठाकलिशी। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी विलीदी चे कराची खार द डीरू मसलों कार दे बैच ची पदे मसलो बांधी सियासत कौलू पजे विफाक और सिंध हुकूमतुना पर शरीक बानी कार उकड़ी। कराची के दखपल के समात बस शाहिद खाकान अब्बासी मीडिया सरा खबर कड़ी दी पदगा मोगबानी शाहिद खाकान अब्बासी विलीदी चे कराची खार द बेनतहा मसलों कार दे खार मसले हल कौलू लपारा सियासत की गई लेकिन जरूरत दे खबरी दे ची सियासत उनकड़ी शी बल्कि द कराची मसले हल कौलू लपारा सिंध हुकूमत और विफाकी हुकूमत द्वाना पर शरीक बानी कार उकड़ी दगा वैनावा ची हालिया बारानू कराची की पलोए पैमाना बानी तबाही रावस्ती दा दे तबाही हवाले सरा बाकायदा कार कोल पकार दे मुतासर खलकुता पवाख बांधी रिलीफ और रसवलीशी। 13 जनूबी वजीरिस्तान के सर्च ऑपरेशन दौरान दहशतगर्दों पर सिक्योरिटी फोर्सेस बानी फायरिंग कड़ो डजू ब नतीजे के द्रे फौजी जवानान शहीद और सलोर जो बलशवी SPRY जो बलशवी एहलकारान इलाज लपारा मुकामी अस्पताल तक मुंतकिल करे शवी दी। इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस मुताबिक जनूबी वजीरिस्तान के सर्च ऑपरेशन दौरान दहशतगर्दों पर सिक्योरिटी फोर्सेस बानी डजी कड़ी दी। फायरिंग पर नतीजे के द्रे फौजी जवानान शहीदान और सलोर नूर जो बलशवी दी। SPRY शहीद शवी जवानानों के स्पाई सलीम सूबेदार नदीम और लांस नाइक मुसव्विर शामिल दी जो बलकसान इलाज लपारा अस्पताल तरसवली शवी दी। न शुमाली वजीरिस्तान मीर अली इलाका की द खैबर पख्तूनख्वा असम्बली रुगन मीर कलाम वजीर पगाड़ी बानी नामालूम तनानु ढसी कड़ी दी पुलिस वाई ची पगाड़ी बानी गोले लगे दली दी अलबत्ता मीर कलाम वजीर मलगरू सरा बच दे। पुलिस मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान इलाका मीर अली की बाजार चौक सरंदीज दे नामालूम कसानु द KP असम्बली रुकन मीर कलाम वजीर पगाड़ी बानी फायरिंग करे। DPO शफीउल्ला गंडापुर वाई ची पगाड़ी की गोले लगे दली अलबत्ता खुशकिस्मत है ना मीर कलाम वजीर सरा द मलगरू बच पाती शवे दे। पुलिस मीर कलाम वजीर बहिफाजत सरा बनू तरसवले अलबत्ता द हमला कौन के कसानु हवाले सरा अमलियात पेल शवी दी तरोस पूरा सर्च ऑपरेशन पर नतीजे की द हिच्चा द गिरफ्तार एतलात नजर आगली। दौलस बसर बानी द ग्राने द बल बम डजोलू तैयारे ओग्रा लतरफना पेट्रोलियम मसनुआतों कीमतों की द इजाफे समरी हुकूमत तवले गले शुआ समरी की द पेट्रोल 9 रुपए फी लीटर और डीजल 8 रुपए फी लीटर ग्रानवलू सिफारिश शवे द वज़ीर आज़म इमरान खान मंजूर उरुस्तु बाद नवी कीमतों इतलाक द 1 सितंबर यानी सवाना कीगी। ओग्रा द पेट्रोलियम मसनुआतों कीमतों की द इजाफे मुतालिक समरी हुकूमत ले गलिदा लुम्बी तजवीज़ की विलेशे विदी आलमी मंडी की तेल कीमतों सेवा शविदी दागे मुताबिक पाकिस्तान के कीमतों दी सेवाकड़ी ची रकम लपाराची वेलिशी विधि ची पेट्रोल दी 3 रुपए और हाई स्पीड डीजल दी 3 रुपए और 50 पैसे ग्रान किड़ीशी फी लीटर दगा शांति लाइट डीजल और दखारू तेल पर कीमत के उम्द इजाफे सिफारिश शवे दे बल तजवीज़ दावर करे शवे दे ची पेट्रोल दी 9 रुपए और डीजल दी 8 रुपए फी लीटर ग्रान किड़ीशी दे कीमतों मुतालिक नवी तजावीज़ मंजूरी बा वज़ीर आज़म इमरान खान वर्कई और दागे उरुस्तु बाद नवी कीमतों इतलाक नंश पे न कीगी। दनून लीग नायब सदरी मरियम नवाज पे 1 सितंबर यानी सवाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट की पेश के दो फैसला उकड़ा पे 1 सितंबर बा एवन फील्ड रेफरेंस की द नवाज शरीफ मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर पापीलू नुमान इस्तेमाल की गई तक इस्तेमाल बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट द्वकसीजा बेंच गई। द नून लीग नायब सदरी मुतालिक इतलात रागली दी मरियम नवाज एवन फील्ड रेफरेंस की 1 सितंबर यानी सबाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ता पेश के दो फैसला कड़ी दा पदे लड़के आगे लीगल टीम ता इंतजामात को हिदायत वर कड़ी दी मरियम नवाज लाहौर ना मरी तरागली दा पे 1 सितंबर बा यानी सबाला बा आगाद मरी ना इस्लामाबाद तरादरुमी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बा एवन फील्ड रेफरेंस समात पर मुकबांदी पेशी कई।
एवन फील्ड और अलजीजिया रेफरेंस की हजरैन इस्तिस्ना लपारा साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरा रुजू कड़ीदा पखवानी वज़ीर-ए-आज़म मौक़िफ़ इख्तियार कड़े बीमार पहुंचा बाहर मल्क की ज़ीर इलाज यम लिहाजा अदालत की नशम पेश के दे अदालत द्वाना रेफरेंसिस की माल इस्तिस्ना राखड़ी साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ एवन फील्ड और अलजीजिया रेफरेंस के अपील नुबान इस्लामाबाद हाई कोर्ट की दरखास्त दायर करे ब दरखास्त की साबिक वज़ीर-ए-आज़म मौक़िफ़ इख्तियार करे दी चीज़ बाहर मल्क के इलाज लपारा मुकीम यम लिहाजा अदालत माला द्वाना रेफरेंस की हज़रैना इस्तिस्ना राखड़ी विफाकी काबीना इजलास सवाल तलब करे शवे चिपकी बसवालस नुकाती एजेंडा बन गौर की काबीना बाद मल्क माशी और सियासी सूरत हाल नहीं अलावा कराची की बारानून पवजा शवी नुकसान जायजा खली वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बा कराची के नालो सफाई और दस्कलो उबो फराहम मुतालिक द पैकेज ऐलान कई द गनमो और चिनो दरामद और मुख्तलिफ खारूनों की कसीरुल मंजिला बिल्डिंगों तामीर मामले बहम काबीना इजलास की ज़ीर गौर राजी काबीना इजलास दौरान बा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ता कराची और द मल्क नूर इलाकों की तूफानी बारानून पवजा शवी नुकसानात मुतालिक ब्रीफिंग वर्कवली की गई काबीना बाद इक्तिसादी राबिता कमेटी द देर इजलास फैसलो तोसीक गई और द गनमो और चिनो दरामद मामलो जायजा बाखली द मल्क लुई लुई एयरपोर्टों ना आउटसोर्स कवलों अलावा पेखवर इस्लामाबाद लाहौर कराची और मुल्तान के कसीरुल मंजिला बिल्डिंग जोड़ोल मुतालिक मामलात बहम काबीना इजलास की ज़ीर गौर राजी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास स्पीकर मुश्ताक गनी पर मशरे की जारी दी चिपकी लोड शेडिंग मुतालिक बहस की वक्फे सवाल दौरान आला मुतालीम मुतालिक सवाल जवाब शवी दी KP असम्बली इजलास द हुकूमती MPA अब्दुलसलाम अफरीदी तहरीक इस्तेहकाक न शुरू शवे दे अब्दुलसलाम अफरीदी तहकीक इस्तेहकाक जमा करे द बादशाह साले और सरदार खान तरफ ना तवज्जो दिलाओ नोटिस जमा शवी दी देने अलावा सुबह की जारी लोड शेडिंग और एहतजाज मुतालिकुम बहस की आला तालीम मुतालिकुम द MPAs तरफ ना सवालों न शवी पेखवर की चाइल्ड लेबर यानी माशुमानु नाम मुशक्कत की खतरनाक हद पूरी इजाफली दले शुविदा ये अंदाजे मुताबिक सिर्फ पेखवर की तर योनिम लाख पूरी माशुमान पर मुख्तलिफ मिस्री खानों उटलू और या कैलेंडर पशान सख्त मुशक्कत वाला कार की मसरूफ थी द रियासती निज़ाम बेहिसई द करप्शन और वसाइल गैर मुनसिफाना तकसीम पर वजह द माशुमानु बचपन पर मजदूरों की तेरशी जमुंग हमकारी मरवा सादात माशुमानु मुशक्कत मुतालिक रिपोर्ट जोड़ करे राजी चिवी कुरू द्रुन बार और ज़ईफ़े उगे कुछ लासुना और डेर कारुना दा गुलाली तन की माशुमान सहर दोकोरा पदी गरज राउजी जमा खाम पमा खामी कोरता सिर उड़वेसी उम्र दलो बदे खुद खेट गम पम खकड़ी दी पेखवर की पलोई शमेर माशुमान सख्त मुशक्कत कवी और द गुरबत लवजे तालीम हासिलवलो सखा महरूम दी मानो मदद बिलाल लवजलता दा कारकुम ذکر چې زما مور او پلار او ورونه خويندې زما پلار کار نشي کولای زما خواهش ته چې تعلیم وکم ما حکومت نه دا درخواست چې ما تعلیم وکړم زما پلار علاج وکړي مانو مسلمان تعلیم کول غواړم زه د مزدوري کوم 200 روپیا تنخواه مې ده او جی زما پلار بیمار دی په کمزوري ده زمانم نه کامان زل کې کار کوم د تعلیم نه کوم ما پلار مجبور دی غریب دی بیمار دی په کوم کې نو زه کوم مشرم زل کې خپل مشمت یا لپاره راځم مودل کې کار کوم د ماشومانو تحفظ لپاره په باقاعده توګه قانون سازي هم شوې ده چې مقصد یې د ماشومانو سره تړل پیښې قتل دي نو د کې موږ چې کوم د آرټیکل 3 دی آرټیکل 25 سب سیکشن 3 دی د کې موږ 37 او سب سیکشن ای دی چې هغه د ماشومانو او چې کوم د انډر ایج اف 14 ایئرز ایج دی انډر 18 دی هغه لپاره چې کوم رائټس دي چې کوم په آئین کې دغه تحفظ ملو شوی دی موږ ته فنډامنټل رائټ هم ملي شو هغه پروټیکشن چې کوم دی هغه په آئین کې موجود دی د کار نړیوال سازمان او حکومت په ګډون کال 1996 کې تر سره شوی سروې لمخې 3.3 میلیون ماشومان کاریګرو چې پکې 93% هلکان او 20% جنکۍ شامل وي کوم چې په پولو پټو کې او یا بیا په بازار کې په ډیرا په دیاړۍ هوټلونو ورکشاپونو دکانونو او د لارو او موټرو اډو کې دا قسمه ماشومان په نظر راځي چې د سخت مشقت سره مخ دي خو ولې سلیریش کاله تیریدو باوجود هم تر اوسه د ماشومانو روزګار کوونکو شمیره په سرکاري سطح معلومه نه کړی شو او پر دې مسله هیڅ ډول غور و فکر ونه کړی شو د کیمرامین سردار علي یوسفزی سره مروه سادات خیبر نیوز پیښور د پیښور په چړیاګر کې د ماده ایشین ټایګرس بچی پیدا شوې دي د دغه نوي قبض راتلو سره د چړیاګر په رونق کې اضافه شوې ده د ماده شیرني مور جوړېدو باندې چړیاګر انتظامیه هم خوشحاله ده
د پیښور چړیاګر نه یوازې د پیښور بلکې د ټولو صوبې خلکو لپاره بهترین تفریحګاه یعنی د سیل سپاټي ځای دی. په دې کې مختلف قسمه ځنګلي ځناور ساتل شوي دي چې د کومو کتل لپاره خلک د لري نه راځي. په چړیاګر کې د موسم تپش سختي ګرمۍ او د سختي یخنۍ له امله ځینې ځنګلي ځناور د مرخلې له ورغلي دي. اوس د چړیاګر نه د خوشحالۍ خبرونه ترلاسه شوي دي چې تر مخه ماده پړانګ یعنی ماده چیته نه 2 بچي پیدا شوي دي چې پرې نه یوازې د چړیاګر کې تعینات افسرانو او ملازمینو د خوشحالۍ څرګندونه کړې ده بلکې دې سره د چړیاګر په حق لا پیدا شوی منفي تاثر ډیره حد پورې زایل شوی دی. د چړیاګر ویټرنری افیسر ډاکټر عبدالقادر د وینا مطابق د ماده چیتا ان ټایګرس نه د بچو پیدایش وشوي دي. همدغه وجه ده چې د نر او ماده پته پکې نه لګي. د هغوی وینا ده چې په چړیاګر کې د ځنګلي ځناور نه د بچو پیدایش پنځ څخه سیوا شوی دی. سره دلته کې کومه ټایګرس کومه د هغه 2 بچی راوړي دي دینه علاوه نور انیملز هم 3 سره په نږدې وختو کې ایکسپیکټډ دي چې هغه هم بچی راځي او داسې تقریبا پریویس 3-4 منثس کې موږ سره 26 مختلف انیمل سپیشیز کومه هغه بچی راغلي دي. نو ان شاء الله د پېښور زو بریډینګ ډیر سکسسفل روان ده. د پیښور چړیاګر په ډیره لویه رقبه جوړ کړی شوی دی خو ولې په ابتدا کې د ځناورو په صحیح توګه پالنه نه وه کړی شوې چې له امله د چړیاګر په هکله د خلکو ایمش ډیر حده پورې خراب شوی. د ماده چیته نه 2 بچو پیدایش د خوشحالۍ زیری دی. کیمرامین سردار علي صفزی سره حضرت خان مومند خیبر نیوز پیښور.